बाकमाल महकमा लाजवाब सर्विस, ये जुमला पहले पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के लिए यानी PA के लिए इस्तेमाल होता था। अब उसका तो बेड़ा गर्क हो गया। तो मेरे ख्याल में ये लक़ब अभी महकमा CNW और NHA को देना चाहिए। ये CNW का रोड था, अभी कम्युनिकेशन एंड वर्क्स जो सूबाई महकमा है, और अभी हाल ही में ये महकमा नेशनल हाईवे अथॉरिटी जो वफाक हुकूमत फेडरलाइजेशन के बाद ये NHA को हवाला हुआ। तकरीबन कुछ लगभग 2 किलोमीटर रोड CNW की निगरानी बना था और इसके लिए तकरीबन कोई 3 करोड़ या इस तरह कुछ अमाउंट मंजूर हुआ था। अब मसला ये है कि ये रोड जून 2021 में महकमा CNW ने कंप्लीट कागज़ों में ज़ाहिर किया है। और हालत ये है कि अभी जो ये सड़क के दोनों किनारों जो जर्द इन्होंने पट्टे बनाए हैं, जो ये भी कल बनाए हैं, और नाले का हालत ये है कि ठेकेदार साहब ने बड़ी मेहरबानी करके और उन्होंने ज़ख्मत करते हुए जहाँ पे आसान जगह है वहाँ पे तो नाला बनाया है, मगर जहाँ पे कोई राख आया, कोई चट्टान आ गया, कोई भारी पत्थर आ गया, वहाँ पे उसे नाला ही नहीं बना दिया, छोड़ दिया। उसके अलावा जहाँ पे नाला बन चुका है वहाँ भी सूरत हाल ये है कि साथ चूँकि पहाड़ है, इससे जब बारिश होती है तो स्लेडिंग होती है, बड़े बड़े पत्थर आते हैं, मिट्टी आती है, मलबा आते हैं, और ये नाला बंद हो चुका है। जो इंजीनियर है मुतालिका इस महकमे के या इस इदारे के, जो फील्ड से मुतालिका जो इंजीनियर है, उनका कहना ये है कि तरकोली सड़क के लिए पानी इंतहाई ख़तरनाक होते हैं, नुकसानदेह होती है। अगर उस सड़क पर मुसलसल पानी बहता जाए तो वो ख़त्म हो जाएगा। आपने देखा कि इसी ठेकेदार साहब ने आगे जो काज़वे बनाया बलश पम्प के साथ, इस तरह वो 6 महीने के अंदर अंदर ख़त्म हो गया। उसे दोबारा बनाया था, फिर भी ख़त्म हो गया। हमारी काम की मेयारी है। अब बदकिस्मती ये है कि जो सरकारी महकमे है, जो उस महकमे का जो मुतालिका एक्सन या जो डायरेक्टर या जो इंजीनियर होते हैं, अगर वो उनकी सही निगरानी करे तो ठेकेदार का सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो बीमारी करे, वो काम चोरी करे, या वो गलत काम करे, या नाक़िस मटीरियल इस्तेमाल करे। बदकिस्मती ये होते हैं कि हमारे मुल्क में ये बड़ा एक अलमिया है कि जो भी महकमा में भर्ती होते हैं वो कौम और मुल्क की खिदमत के लिए नहीं भर्ती होता। उनका ज़्यादातर तवज्जो ये होता है कि वो अपने जेब भरे, अपने आप को सपोर्ट करे, अपने आप को मतलब इम्प्रूव करे, तरक्की करे, आगे जाए। इसमें भी ये होता है कि आम लोगों से जब मैंने बात की तो उनका ये शिकायत था कि महकमे के लोगों को ठेकेदार लोग कमीशन देते हैं और वो फिर आंखें बंद करते हैं और ठेकेदार को फ्री हैंड छोड़ते हैं, उसकी जो मर्ज़ी है कर लें। अब इसको शहर नापुरसान का नाम दूँ या इसको मैं क्या नाम दूँ, क्योंकि ये मेन रोड है, एयरपोर्ट रोड है। इसी सड़क पे कई मुतअद्दिद सरकारी और गैर सरकारी स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, सैकड़ों तलबा तलबात इसी सड़क से रोज़ाना गुजरती है। हालत ये है कि ये जो रोड है इसके किनारे नाले नामुकम्मल है, छोड़ दिए गए। उसका फ़ंड भी मतलब है कि फ़ंड है, और फ़ंड हो सकता है कि ठेकेदार साहब ने लिया भी हो, या नहीं तो ले लेगा, वो कोई मसला नहीं, उसको मिल जाएगा। मगर उनसे कौन पूछे और ये निगरानी कौन करे, और ये इसकी अगर जहाँ पे नाला बना हुआ है उसकी सफाई कौन करे, इसके लिए कौन आएगा। अब ये भी सवाल है कि भाई क्या इस महकमे की के पास कोई मैन पावर या इनके पास क्या स्टाफ नहीं है। पहले जो नेशनल वो था कम्युनिकेशन एंड वर्क्स था, बदकिस्मती से CNW के पास जो रोड कुली थे वो कई सालों से ड्यूटी नहीं करते, 10 सालों से दफ्तर में नहीं आते थे, या तो अफसरान के घरों में काम करते थे, या फिर ये था कि घर बैठ के तनख्वाह लेते थे और अफसरान को कुछ मतलब उसका मुट्ठी गर्म करता। चलो ये तो अब NHA के हवाला हो गया। अब NHA तो वफाकी इदारे, बड़ा इदारे, अब इनको तो चाहिए कम अज़ कम कि ये जो नाला बने हुए हैं और सड़क पे करोड़ रुपए खर्च हो गया। अब ये 2 किलोमीटर 2.25 किलोमीटर पर अगर कोई 3 करोड़ 60 लाख या 2 करोड़ 60 लाख रुपये खर्च आए हैं तो बड़ा अमाउंट है ये। तो ये जो नाला बने हुए हैं और ये अगर बंद हो गया, चौक हो गया और उस पानी आके सड़क पे भेजा है तो चंद महीनों में ये सड़क तबाह हो जाएगा। तो CNW से और नेशनल हाईवे अथॉरिटी NHA दोनों से दरख्वास्त है कि जिस ठेकेदार से आपने काम करवाया है, जिसने पैसे लिए हैं, जो करोड़ों रुपए सरकार के ख़जाने से निकले हुए हैं, उसको पाबंद करे कि अपना जो नाला है नामुकम्मल उसने छोड़ा है। जहाँ पे सख्त जगह है, मुश्किल है, उसने नाला नहीं बनाया, छोड़ ही दिया। जहाँ पे आसान जगह है उसने नाला बनाया है, और कम अज़ कम उससे पहले तो वो नाला बनवा दे, मुकम्मल करे, उसके बाद उसको वो फंड रिलीज़ करे।
اور جہاں پہ نالا بنے ہوئے تو محکمے کا جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ اپنے سٹاف کو ہدایت کریں. اس کے لیے کوئی اپنا سٹاف اگر آپ کے پاس روڈ کلی یا کوئی ایسا بندہ ہو تو ٹھیک ہے, نہیں اس کے لیے ہائر کریں, ڈیلی ویجز پہ کسی مزدور کو پکڑے تاکہ یہ نالوں کو صاف کریں اور یہ پانی یہاں پہ جمع نہ ہو. ہم نے آپ کو دکھایا ناظرین کہ وہاں بلچ میں ایک پرائمری اسکول ہے بچوں کا, اسی اسکول کے ساتھ پانی کڑی ہوتی ہے اور اس میں قسم قسم کے مچھر بیٹھتے ہیں. اب دیکھو آج کل ملک میں جو ڈینگی وائرس ہو پتہ نہیں کیا کیا بیماری پھیلتی ہے, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے, اگر یہ بیماری یہاں پہ آ گئی تو یہاں پہ تو تباہی مچے گی, کیونکہ یہاں پہ صحت کی بھی اتنی سہولیات موجود نہیں ہے اور پھر پشاور مریض کو لے جانے میں 12-13 گھنٹے لگتے ہیں. تو مؤدبانہ گزارش ہے وفاقی حکومت سے اور صوبائی حکومت سے بھی درخواست ہے, ضلع انتظامیہ سے بھی درخواست ہے کہ کم از کم اس پہ ایک تحقیقات کرے, انکوائری بٹھائے اور ان ایماندار افسروں کی نگرانی میں انکوائری کرے کہ آیا اس پہ کتنا فنڈ ریلیز ہوا, کتنا فنڈ منظور ہوا تھا اور یہ نالا نامکمل کیوں چھوڑا گیا. جہاں پہ بڑا پتھر آئے ہے, بولڈ آئے ہے یا چٹان ہے یا کوئی پہاڑی ہے یا کوئی ملبہ ہے, اس نے نالے نہیں بنائے چھوڑ دیا. جہاں پہ آسان جگہ ہے وہ نالا بنائے ہیں مگر وہ نالا بھی بند ہے, اس میں ملبہ پڑا ہوا ہے. تو یہ اسی طرح اگر ہم سرکاری پیسوں کو بے دریغ خرچ کریں اور اس کی نگرانی نہ کریں تو مال مفت دل بے رحم معاملہ ہو جائے گا. سرکار کے خزانے سے پیسے تو جائیں گے, غریب ملک کے ہمارے جو وزیر اعظم ہے یا جو حکمران لوگ ہیں وہ تو IMF سے اربوں ڈالر ادھار لیتے ہیں, مگر وہ پیسے جب اس طرح فضول کاموں میں فضول اس میں خرچ ہوتے ہیں, ضائع ہو جاتے ہیں, اس سے صحیح یوٹیلائزیشن استفادہ نہیں لیا جاتا تو پھر ہم کیسے قرضوں سے نکلیں گے. ہم تو پھر کچکول گلے میں ڈال کر بھیک مانگتے رہیں گے, کب تک ہمارے نسل در نسل ہم بیکاری بنیں گے. تو لہٰذا درخواست ہے کہ خدارا اس قومی جو دولت ہے, قومی سرکار خزانے کے جو پیسے, اس کو بالکل مالی غنیمت کی طرح جان کر اس کو ضائع نہ کریں, اس کی پوچھ گچھ کریں, ٹھیکیدار کو بھی پابند کرے کہ وہ نالا بنا دے, اگر اس نے نہیں بنایا تو اس سے پیسے ریکوری کرے. اور خاص کر میرا چیف جسٹس آف پاکستان, چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ سے بھی اپیل ہے کہ جوڈیشل انکوائری کر کے ان سڑکوں کی جو حالت ہے, میں مشکور ہوں سابقہ چیف جسٹس صاحب نے بھی ایک دفعہ سموٹ ایکشن لیا تھا کہ ان کا یہ سٹیٹمنٹ تھا کہ چترال کی جو سڑکیں ہیں وہ خچر جانے کے قابل بھی نہیں ہے. اور موجودہ جو پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے انہوں نے بھی سموٹ ایکشن لیا, NHA کو نوٹس دیا کہ آپ 1 مہینے کے اندر مجھے یہ رپورٹ دے کہ لوور ٹنل سے آگے جو سڑکیں ہیں یہ کیوں نہیں بنایا. اس پہ کم از کم اس پہ 2 ارب کتنے کروڑ روپے ریلیز ہوئے تھے, مگر کچھ محکمے کے لوگ, کچھ ٹھیکیدار لوگ آپس میں ملے ہوتے ہیں اور ملی بھگت کر کے وہ پیسے ہڑپ کر لیتے ہیں اور کام نہیں ہوتا. تو گزارش یہ ہے کہ میرا چیف جسٹس صاحب سے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ دونوں چیف جسٹس صاحبان سے اپیل ہے کہ اس پہ سموٹ ایکشن لے, اس کی تحقیقات کرائے. اگر ٹھیکیدار نے کام نہیں کیا تو اسے ریکوری کرے, اگر محکمے کے لوگوں نے جس کی ذمہ داری تھی وہ ٹھیکیدار سے کہ اس نے کام صحیح نہیں کیا تو یہ جتنا اماؤنٹ ہے جتنا فنڈ ہے اس محکمے اور ٹھیکیدار سے متعلقہ لوگوں سے ریکوری کر لے, قومی خزانے میں جمع کرائے اور ان کو سزا دے.